अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की कहानी हमें बंस रोड से एनी ने भेजी है। आइए इस कहानी को एनी की ही जबानी सुनते हैं। मेरा नाम एनी है। हमारी रिहाइश बंस रोड पर थी। इस रोड की बहुत पुरानी बिल्डिंग की चौथी मंजिल पर हमारा फ्लैट था। ये आज भी कराची की मसरूफ शाहराह है। यहां रात गए तक लोगों की आमदोरफ्त का सिलसिला रहता है। मुझे अपना घर और ये इलाका पसंद नहीं था। मुझे तो बंगले की तरह बने घर पसंद थे, लेकिन बचपन से जवानी तक मेरा वक्त इसी फ्लैट की सीढ़ियां चढ़ते उतरते गुजरा। हमारी बिल्डिंग की तीसरी मंजिल पर शाहरुख और उसकी फैमिली भी रहती थी। जितने पुराने इस बिल्डिंग के मकीन थे, उतने पुराने हमारे आपस में रिश्ते थे। खुशी गमी में सब मोहल्ले वाले आगे से आगे बढ़कर एक दूसरे का साथ देते थे। शाहरुख की बहन नजमा मेरी बचपन की सहेली थी। हम बचपन से साथ खेले बड़े हुए। एक दूसरे के घर बेतकल्लुफी से आना जाना था। जब हम बड़े हुए तो अम्मी ने बुर्का करवा दिया। आना जाना तो अभी भी होता था, लेकिन अब मैं पहले की तरह शाहरुख से हंसी मजाक या बातचीत नहीं करती थी। लेकिन दिन में एक दो बार सामना हो ही जाता था। मैं नहीं जानती कब शाहरुख मुझे पसंद करने लगा। मैंने और नजमा ने साथ ही मैट्रिक किया और अब हम अपनी छुट्टियों को मजे से गुजार रहे थे। उस दिन नजमा के घर वाले किसी फौदगी में गए हुए थे। नजमा घर पर अकेली थी तो उसने मुझे बुलवा लिया। हम दोनों ने मिलकर दाल चावल बनाए, खाना खाया। नजमा बर्तन रखने उठकर गई। उस वक्त शाहरुख आ गया। मुझे अंदाजा नहीं था वो इस वक्त इस तरह बेधड़क चला आएगा। मैं सटपटा गई। वो बगैर कुछ बोले मेरी गोद में एक कागज फेंक कर चला गया। मैं न सिर्फ कंफ्यूज हुई बल्कि डर भी गई। मेरे दिल की धड़कन तेज हो गई। इसी असना में नजमा की अम्मा और दादी भी घर आ गई। मैंने उनको सलाम किया और उस कागज को मुट्ठी में दबाए तेजी से ऊपर अपने घर आ गई। अपने कमरे में आकर जब मैंने वो कागज खोला, उसमें शाहरुख ने अपनी पसंदीदगी का इजहार किया था। मेरे लिए ये बहुत अनोखी बात थी, लेकिन एक बात जो थी, मुझे शाहरुख की ये हरकत अच्छी नहीं लगी थी। मैंने कभी उसको इस नजर से नहीं देखा था। दूसरी बात यह भी थी, मैं तो चाहती थी मेरी शादी हो तो मैं इस फ्लैट से बाहर निकल जाऊं। मैं जिंदगी भर इस जगह तो बिल्कुल नहीं रहना चाहती थी। दूसरे दिन जब नजमा आई, मैंने उसको ये बात कह भी दी। वो कागज उसको थमा दिया और उसको कह दिया, शाहरुख को बोल देना आइंदा ऐसी हरकत ना करे। इसके 2 दिन बाद ही शाहरुख के घर वाले मेरा रिश्ता लेकर आ गए। मेरे मना करने के बावजूद मुझे उन लोगों का आना समझ नहीं आया। वो तो शुक्र है अम्मी ने यह कहकर इनकार कर दिया कि एनी को तो बचपन से ही मेरी बहन ने मांगा हुआ है। बच्चों के जहन साफ रहे, इसीलिए ये बात हमने बच्चों को नहीं बताई। अब हम बहुत जल्द इसकी मंगनी करने वाले हैं। ये बात मेरे लिए भी नई थी, लेकिन बहरहाल मुझे इस पर कोई ऐतराज भी नहीं था। खाला मुझसे बहुत मोहब्बत करती थी। सबसे बड़ी बात यह कि राहील का मुस्तकबिल रोशन था। खाला का घर मेरे लिए आइडियल था। एक तो महल्ले की बात थी, इतना पुराना साथ था, तो अम्मी ने बज़ाहिर खुश दिली से माजरत कर ली, लेकिन मुझसे सख्ती से सवाल किया, कहीं ये लोग मेरे कहने पर तो नहीं आए। मैंने उनको अपनी तरफ से मुतमईन कर दिया, लेकिन शाहरुख की वो कागज देने वाली बात छुपा गई। वैसे भी जो होना था हो गया। मैं राहिल के रिश्ते का सुनकर
हवाओं में उड़ रही थी, लेकिन फिर भी अम्मी को न जाने क्या धड़का लगा था। अगले महीने ही मेरी मंगनी रख दी गई। उस दिन के बाद से नजमा आई और ना ही मैं उसके घर गई। घर में तैयारियां शुरू हो गई। बाजार आते जाते मेरी नजर शाहरुख पर पड़ती तो वो सर झुकाकर गुजर जाता। मेरे दिल में तो ख्याल भी ना गुजरा कि उसकी खामोशी क्या तूफान लाने वाली है। अपनी मंगनी से कुछ दिन पहले यह बात मेरे कानों में भी पड़ी। शाहरुख की तबीयत खराब हुई, उसको अस्पताल लेकर गए हैं। महल्ला एक था तो खबर मिल ही जाती है। हम सब तैयारियों में लगे थे। अब्बा खैर खैरियत मालूम कर आए थे। ये कोई इतनी अहम बात नहीं थी कि मेरे दिमाग में रहती। अम्मी एक दिन पहले खास बिल्डिंग में हर घर में दावत दे आई। इंतजामात महदूद पैमाने पर थे, इसलिए हर घर से 2 अफराद बुलाए गए, लेकिन नजमा को अम्मी खास तौर से बुलाकर लाई। वो बहुत अच्छी मेहंदी लगाती थी। बिल्डिंग में किसी की भी शादी हो, ये काम वही करती थी, लेकिन अभी तक वो नहीं आई थी। वो वैसे ही हंसती मुस्कुराती आई, मेरे गले लग गई। मैंने भी शिकवा कर दिया, बुलाने पर आई हो। उसने यही कहा, मैं तो उसकी दोस्त हूं, उसने तो आना ही था। मुझे मेहंदी क्यों न लगाती? कौन भी वो अपने साथ ही लाई थी। और फिर मेरे हाथों पर राहिल के नाम की मेहंदी लग गई। मुझे नहीं पता था मैं कभी भी उसकी दुल्हन नहीं बन सकूंगी। नजमा इतनी देर बैठी रही, न उसने शाहरुख का जिक्र किया, न मैंने उससे कोई बात छेड़ी। 2 घंटे में उसने मेहंदी लगा दी और कल मंगनी में आने का कहकर चली गई। उसको कहीं जाना था, मेरे रोकने के बावजूद वो नहीं रुकी। उसके जाने के बाद पता नहीं क्यों मुझे एक बेचैनी लाहक हो गई, जैसे कुछ रह गया था, कुछ था जो अधूरा सा है। वो बेचैनी पहले हल्की थी, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरा उसमें इजाफा होता चला गया। पहले तो मैं जाकर अपने मेहंदी लगे हाथ धोकर आई। अम्मी ने डांटा भी, ऐनी अब रंग नहीं आएगा, लेकिन मुझे शायद मेहंदी एलर्जी कर रही थी। और फिर थोड़ी देर के लिए वो कैफियत कम हो गई। वो रात मैं जब सोई तो मैंने अजीब व गरीब ख्वाब देखा। एक सुनसान अंधेरी जगह में मैं वहां अकेली हूं, और फिर मुझे अपने पीछे आहट सुनाई दी। मैं पलटती हूं तो कोई है जो भाग रहा है। मुझे इस वीरान जगह पर कोई तो दिखा। मैं उसको आवाज देती उसके पीछे भागने लग जाती हूं। उस अंधेरे सुनसान रास्ते पर वो साया आखिरकार एक दीवार के पास रुक गया। वो पीठ मोड़कर खड़ा हो गया। मैं बेचैनी और परेशानी से उसके कंधे पर हाथ रखकर उसका रुख अपनी तरफ करती हूं। वो कोई और नहीं, शाहरुख था। उसको देखते ही मुझे झटका लगा। उसकी आंखों में कुछ था, न जाने क्या, और उसने झुककर मेरे कान में कुछ कहा जो मुझे याद नहीं। सुबह जब मेरी आंख खुली तो मेरे जिस्म में बहुत दर्द था। दवाइयां खाई, लेकिन ये ना जाने कैसा दर्द था जो कम ही नहीं हो रहा था। मैं जब भी आंखें झपकती, मेरी आंखों के आगे शाहरुख का चेहरा आ रहा था, जिससे मुझे अजीब सी फीलिंग हो रही थी। इसी हालत में मैं रस्म के लिए तैयार हुई। सब मेहमान आ गए थे। खानदान की बात थी, छेड़छाड़ और रौनक का समा था। रस्म शुरू हुई। मेरी खाला ने मुझे अंगूठी पहना दी। जो मिठाई उन्होंने मुझे खिलाई वो मुझे बहुत कड़वी सी लगी, जो मैंने फौरन हाथ में लिए टिश्यू पेपर में निकाल दी। अम्मी ने यही कहा, कल से ऐनी की तबीयत सही नहीं है, तो खाला ने भी इस बात का बुरा नहीं मनाया। और फिर सब लोग रस्म करने और हार पहनाने लगे, लेकिन मैंने फिर किसी के हाथ से
मिठाई नहीं खाई। नजमा और उसकी अम्मी भी आई। उसकी अम्मी ने मुझे तो हार पहनाया ही, लेकिन नजमा भी खास तौर पर मेरे लिए हार लाई थी। हार पहनाते उसने सरगोशी की, ये शाहरुख ने खास तुम्हारे लिए बनवाया है। इस हार में गेंदे के फूल लगे थे। मुझे गेंदे के फूल बहुत पसंद थे। जब भी इसका मौसम आता मैं उसके पौधे अपनी सीढ़ियों पर जरूर लगाती। अक्सर गमले मैंने शाहरुख से ही मंगवाए और वो ला भी देता था। मैं नजमा की इस बात पर न जाने क्यों उसको कुछ कह न सकी। मेरी हालत में पहले ही कोई इतना सुधार नहीं था, कैफियत वही थी। उसके ऐसा कहने पर मैं गैर इरादी तौर पर बोल गई, शाहरुख की तबीयत अब कैसी है? वो मुस्कुरा दी। उसकी मुस्कुराहट अजीब थी। तुम उससे खुद पूछ लेना। लेकिन मुझे उसका इस तरह ये बोलना बुरा भी नहीं लगा। 2 माह बाद शादी की तारीख रखी गई। हमारे यहां तो वैसे भी लड़कियों को ज्यादा नहीं पढ़ाते। तकरीब खत्म हुई। मैंने तो खाना भी नहीं खाया, बस जाकर सो गई। मैं बस सोना चाह रही थी। उस रात फिर ख्वाब का वही तारीख जहां था, मैं उसके पीछे भाग रही थी। उस रात भी उसने मुझे उसी तरह देखा और मेरे कान में कुछ कहा जो मुझे ना समझ आया ना याद रहा। और फिर वो रात और उससे आगे आने वाली मजीद 3 रातें मेरी ऐसी ही गुजरी। जब मैं सुबह उठती तो वही कैफियत। आंखें बंद करूं तो शाहरुख का चेहरा सामने आ जाए। मेरी रस्म पर मुझे पहनाए गए सारे हार मेरे कमरे में ही लटके हुए थे। जब तक ताजा थे तो खुशबू के ख्याल से उसको लटका कर रखा हुआ था। जब मुरझाने लगे तो अम्मी ने वो तब भी फेंकने नहीं दिए। उनका इरादा था इनको ठंडा करवा देंगी, लेकिन बस कोई ना कोई काम आड़े आ जाता। मैंने चुपके से उसमें से वो गेंदे वाला हार अलग कर दिया जो मुझे नजमा ने पहनाया था। उसको अपनी अलमारी के पीछे डाल दिया। मैंने ये क्यों किया मैं नहीं जानती। चौथे दिन मैंने ख्वाब में शाहरुख के पीछे भागते उसको पकड़ ही लिया और उस रात ख्वाब में मुझे उसने वही हार पहनाया जो मुझे नजमा ने पहनाया था। मेरी आंख खुल गई। उस वक्त रात के 3 बज रहे थे। उसके बाद मैं सो नहीं पाई। मैंने उस दिन तय कर लिया था कि मैं आज किसी भी तरह शाहरुख से बात करूंगी। मैं नाश्ता करके अभी सोच ही रही थी मैं नजमा की तरफ जाऊं कि मोहल्ले के किसी बच्चे ने आकर बताया शाहरुख का एक्सीडेंट हो गया है। मेरा दिल तो जैसे डूब कर उभरा। अम्मी और दादी तो फौरन नीचे चली गई, लेकिन न जाने क्यों मैं हिम्मत न कर पाई और बेजान टांगों के साथ बैठ गई। मैं दिल ही दिल में दुआ कर रही थी वो खैरियत से हो। अम्मी लोगों को गए काफी वक्त गुजर चुका था कि बराबर वाले फ्लैट वाली सना ने आकर बताया शाहरुख मर गया है। वो इस एक्सीडेंट में जाबिर ना हो सका। मुझे तो लगा जैसे मेरे ऊपर से ट्रेन गुजर गई। मैं अपनी कैफियत बता नहीं सकती। मेरी शक्ल देखकर सना भी परेशान हो गई। वो भागकर पानी लाई। उसने मुझसे कहा, एनी हिम्मत करो, हमें नजमा को संभालना है। लेकिन मुझे नहीं समझ आ रहा था कि मुझे क्या हो रहा है। काफी देर बाद मैं हिम्मत करके सना के साथ नीचे आई। ऐन उसी वक्त पता चला जनाजा आ गया है। हमारी बिल्डिंग में नीचे टेंट लगाकर वहां जनाजे के इंतजामात किए जाते हैं। सीढ़ियां इतनी पतली हैं कि लोगों की आमदरफ्त ही मुश्किल हो जाती है। हम दोनों भी सीधा नीचे आ गए। बहुत सोगवार माहौल था। आहें, सिसकियां। जनाजा लाकर बीच में रखा जा चुका था और चेहरा खोल दिया गया था। नजमा तो शाहरुख के सिरहाने जमीन पर बैठी हुई थी। उसकी अम्मा को
غشی کے دورے پڑ رہے تھے۔ میں نے تو آج اس سے بات کرنی تھی۔ سب لوگوں کے ساتھ میں بھی آگے بڑھی۔ میری نظر اس کے چہرے پر پڑی، جیسے دل پر ایک گھوسا سا پڑا۔ میری کیفیات میرے بس سے باہر تھی۔ مجھے شاہ رخ سے کوئی محبت نہیں تھی اور نہ ہی انسیت، لیکن اسے اتنے دن خواب میں دیکھا۔ کوئی تعلق تھا جو بن گیا، لیکن وہ تعلق اس کی موت کی وجہ سے ادھورا رہ گیا۔ وہ سرگوشی جو اتنے دنوں سے وہ میرے کان میں کر رہا تھا، اس کا چہرہ دیکھتے ہی مجھے یاد آ گیا۔ وہ کہتا تھا، اینی میرے ساتھ چلو۔ وہ سرگوشی جیسے میرے کانوں میں ہونے لگی۔ میں اس کا چہرہ دیکھ رہی تھی اور میرے کانوں میں مجھے اس کی آواز سنائی دی۔ یہ اتنا خوفناک تھا، میں بے ہوش ہو گئی۔ مجھے اطراف کا ہوش نہ رہا۔ شاہ رخ کے جنازے پر میرا بے ہوش ہونا لوگوں کے لیے حیرت کی بات تھی، اور برا یہ ہوا میں بے ہوشی کی حالت میں شاہ رخ کا نام لیے جا رہی تھی۔ مجھے بمشکل ہوش آیا۔ جب میں ہوش میں آئی تو میرے اطراف امی، دادی اور کچھ خواتین تھی۔ جنازہ جا چکا تھا۔ امی بہت غصے میں تھی۔ مجھے ثنا ہاتھ پکڑ کر اوپر لائی، لیکن مجھے اس وقت کسی چیز سے بھی زیادہ شاہ رخ کا خیال تھا۔ مجھے کچھ نہیں پتا مجھ سے کس نے کیا کہا۔ میں نے اپنے آپ کو کمرے میں بند کر لیا۔ میں بس سونا چاہتی تھی۔ میں سو تو گئی، لیکن مجھے اس رات کوئی خواب نہ آیا۔ یہ ابتدا تھی۔ میری بے چینی اس صبح اور بڑھ گئی۔ مجھے لگا میں دوبارہ سوؤں گی تو خواب آ جائے گا، لیکن نیند میری مرضی سے تھوڑی آنی تھی۔ اس وقت میرے دل میں جو خیال آیا میں نے وہ کیا۔ میں دبے پاؤں دادی کے کمرے سے ان کی نیند کی دوا اٹھا لائی۔ میں نے وہ کھا لی اور باقی چھپا لی، اور پھر سونے کی کوشش کرنے لگی۔ میری حرکتیں مشکوک تھیں، لیکن امی نے مجھے کچھ کہا نہیں۔ وہ دن ایسے ہی گزر گیا۔ دوسرا دن سویم کا تھا۔ امی مجھے منع کر گئی تھی کہ میں گھر پر رہوں۔ میں تو خود بھی گھر پر رہ کر سونا چاہتی تھی۔ ان لوگوں کے جانے کے بعد میں نے پھر دوا کھائی اور میں سو گئی، اور پھر خواب میں نے شاہ رخ کو دیکھا، اسی طرح خود کو اس کے پیچھے بھاگتے۔ وہی خواب، کوئی رد و بدل نہیں۔ ہاں، اب اس کی سرگوشی مجھے سنائی دیتی تھی۔ وہ مجھے اپنے ساتھ لے جانا چاہتا تھا، اور سچ تو یہ ہے میں خود بھی اب اس کے ساتھ جانا چاہتی تھی۔ میں شام تک سوتی رہی۔ جب اٹھی تو امی لوگ لوٹ آئے تھے۔ امی مجھے کچھ چپ چپ لگی۔ ثنا بھی میری طبیعت پوچھنے آئی۔ اس نے بتایا میرا اس طرح بے ہوش ہونا اور بے ہوشی میں اس کا نام لینا، اپنی منگنی پر مٹھائی نہ کھانا۔ لوگ باتیں کر رہے ہیں۔ کہنے والوں نے تو یہ بھی کہا چند دن پہلے شاہ رخ کی طبیعت خراب ہوئی تھی، اس نے خودکشی کی کوشش کی تھی۔ میری تو ٹھیک ٹھاک بدنامی ہو گئی ہے۔ دراصل ثنا بھی یہی ٹو لینے آئی تھی، لیکن میں نے اس کو کچھ نہ کہا۔ میرا کھانا پینا بالکل ختم ہو گیا تھا۔ مجھ سے کوئی بات کرتا تو مجھے سمجھ ہی نہ آتا۔ میں خود جیسے بولنا بھول گئی تھی۔ میں اب خواب میں نہیں بلکہ شاہ رخ کو اپنے سامنے دیکھنا چاہتی تھی۔ اس کے لیے میری تڑپ بڑھنے لگی تھی۔ میری امی کو بھی لگنے لگا تھا کہ میرا اور شاہ رخ کا کوئی تعلق تھا۔ ایک موت شاہ رخ کی ہوئی اور ایک موت نہ جانے کیوں ایسا لگ رہا تھا ہمارے گھر ہو گئی ہے۔ گھر میں کچھ عجیب چیزیں ہونے لگی۔ ایک رات ابا پانی پینے اٹھے۔ ان کو لگا میرے کمرے سے کسی کی باتوں کی آواز آ رہی ہے۔ وہ تشویش سے آگے بڑھے اور دروازے کی آڑ میں کھڑے ہو کر انہوں نے باقاعدہ سنا میں کسی مرد سے باتیں کر رہی ہوں۔ ان سے رہا نہ گیا۔ وہ غصے
اور تیش میں جیسے ہی میرے کمرے میں داخل ہوئے میں تو بے خبر سو رہی تھی۔ ابا تو جیسے گنگ ہو گئے۔ چھوٹا سا گھر تھا، کوئی ہوتا تو کہاں جاتا۔ ان کو کوئی وہم نہیں ہوا تھا، اور ایسے ہی اگلی رات دادی کے ساتھ ہوا۔ دادی تہجد پر اٹھی تو انہوں نے میرے کمرے کے باہر کوئی سایہ دیکھا۔ ڈر کر شور مچا کر انہوں نے سب کو اٹھا دیا۔ ان کا کہنا تھا کوئی آدمی کمرے میں گیا ہے، جبکہ کوئی نہیں تھا۔ میں تو بے خبر سو رہی تھی۔ میں تو ان لوگوں کے ہلانے اور شور پر بھی نہ اٹھی۔ اس رات سب پر یہ انکشاف بھی ہو گیا میں نیند کی گولیاں کھاتی ہوں۔ وہ گولیاں انہیں میرے تکیے کے پاس سے مل گئیں، اور میرا رجسٹر بھی ملا جس میں نے شاہ رخ کا نام لکھ لکھ کر بھر دیا تھا۔ ابا نے اس سارے معاملے کو بہت ٹھنڈے دماغ سے سوچا۔ امی اور باقی گھر والوں سے بھی یہی کہا، معاملہ جو دکھ رہا ہے وہ ہے نہیں، ہمیں معاملے کی جڑ تلاش کرنی چاہیے۔ ابا وہ رجسٹر لے کر صبح سویرے کسی سے ملنے چلے گئے۔ ان بزرگ نے جو ابا کو بتایا وہ بہت خوفناک تھا۔ ان کا کہنا تھا آپ کی بیٹی پر کالا علم کیا گیا ہے۔ کرنے والے نے جو کیا وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا۔ آپ کی بیٹی اس کے زیر اثر ہے، اور وہ آہستہ آہستہ اس کے پیچھے چلنے لگی ہے۔ دراصل اس عمل کے لیے جن چیزوں کا سہارا لیا جاتا ہے وہ گندی چیزیں ہوتی ہیں۔ مجھے خواب میں شاہ رخ نہیں دکھتا تھا، وہ شاہ رخ کی شکل میں کوئی چیز تھی جس کو میرے پیچھے لگایا گیا تھا تاکہ وہ مجھے شاہ رخ کی طرف راغب کر سکے۔ شاہ رخ تو حادثاتی طور پر اس دنیا میں نہ رہا، لیکن جو چیز میرے پیچھے آئی تھی اس نے میرا پیچھا پکڑ لیا۔ اب وہ مجھے نہیں چھوڑنا چاہتی تھی۔ یہ بہت خطرناک تھا۔ انہوں نے سب سے پہلے سارے گھر کی صفائی کرنے اور میری منگنی پر آنے والی ہر چیز کو گھر سے ہٹا دینے کو کہا، اور سختی سے تاکید کی یہ کام خاموشی سے کیا جائے۔ گھر میں اس بات کو ڈسکس نہ کریں، بلکہ ابا کو کہا وہ رجسٹر واپس لے جا کر رکھ دیں۔ ابا جب گھر لوٹے تو میں پاگلوں کی طرح رجسٹر ڈھونڈ رہی تھی۔ ابا کے ہاتھوں میں رجسٹر دیکھ کر میں ان سے چھین کر اپنے کمرے میں لے کر بھاگ گئی، اور پھر ان بزرگ کی ہدایت پر عمل کیا گیا۔ پورے گھر کی غیر محسوس طور پر صفائی کی گئی۔ نہ صرف وہ ہار جو مجھے پہنایا گیا تھا اس پر جادو تھا، بلکہ جو مہندی مجھے لگائی گئی تھی اس پر بھی جادو تھا، چونکہ وہ ہار میں نے الماری کے پیچھے ڈالا تھا، وہ گھر والوں کو نہیں ملا۔ ادھر میری حالت دن بدن بگڑ رہی تھی۔ میں یا تو سونے کے چکر میں رہتی یا بس نیچے شاہ رخ کے گھر بھاگنے کے۔ میری شادی کیا ہونی تھی؟ خالہ تک یہ ساری باتیں غلط انداز میں پہنچی۔ وہ گھر آ کر میری حالت دیکھ گئی اور رشتہ ختم کر گئی۔ شاہ رخ خود تو اس دنیا سے چلا گیا، اس کے اس عمل نے میری زندگی تباہ کر دی جس میں نجمہ بھی شریک تھی۔ اس سے اپنے بھائی کی تکلیف دیکھی نہ گئی۔ اس نے واقعی خودکشی کی کوشش کی تھی۔ اس نے تو اپنے بھائی کا ساتھ دیا۔ جب میری طبیعت نہ سنبھلی تو ان بزرگ نے پھر یہ کہا، اپنے گھر کا ساز و سامان نکالو، پھر صفائی کرو۔ جب تک وہ چیز جس کے ذریعے جادو ہوا ہے وہ گھر میں ہے، میری جان نہیں چھوٹے گی۔ اور پھر سب سامان نکالا گیا۔ وہ ہار الماری کے پیچھے سے مل گیا۔ ایک طویل علاج کا سلسلہ چلا۔ میں خود اس سے جان نہیں چھڑانا چاہتی تھی۔ جو مجھ سے کہا جاتا میں نہیں کرتی۔ مجھے تو اس شاہ رخ سے محبت ہو گئی تھی جو مجھے دکھا کرتا تھا، لیکن میرے ماں باپ نے میرے پیچھے اپنی جان لگا دی۔ ہم نے وہ گھر بھی چھوڑ دیا۔ ہم بس روڈ سے نکل کر دوسری جگہ شفٹ ہو گئے۔ اس گھر کو چھوڑنے سے پہلے
نجمہ مجھ سے ملنے آئی تھی، امی نے ملنے نہ دیا، وہ شرمندہ تھی، معافی مانگ رہی تھی۔ بھائی کی محبت میں اس سے جو ہوا اس پر اس کا ضمیر اس کو ملامت کر رہا تھا، اور پھر 2 سال میں مکمل طور پر صحیح ہو گئی۔ مجھے بہت سی باتیں یاد نہیں جو میں اس جنونی حالت میں کیا کرتی تھی۔ جو کچھ یاد تھا وہ سب آپ لوگوں کو سنایا۔ ان حالات نے مجھے میرے دین سے قریب کیا۔ میں جو نماز پابندی سے نہیں پڑھتی تھی اب تہجد گزار ہوں۔ ان حالات کے چوتھے سال میری شادی ایک دیندار گھرانے میں ہوئی، اور اب میں اچھی زندگی گزار رہی ہوں۔ مجھے یہ بھی پتہ چلا کہ خوشیاں صرف بڑے گھروں میں نہیں ہوتی ہیں۔ میرے شوہر کا گھر چھوٹا ضرور ہے، لیکن یہاں سکون ہے۔ ابھی کچھ عرصہ پہلے پتہ چلا تھا نجمہ کی شادی آج بھی نہیں ہوئی۔ میرا دل ہے میں زندگی میں ایک بار صحیح اس سے ضرور ملوں۔ میں اس بلڈنگ میں دوبارہ کبھی نہیں جانا چاہتی، لیکن ہماری رہائش اسی علاقے میں ہے، آتے جاتے وہاں نظر پڑ ہی جاتی ہے۔ اب دل و دماغ بالکل صاف ہے۔ دوستو، کہانی پسند آئی ہو تو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔ آپ کے فیڈ بیک کا ہمیں انتظار رہتا ہے۔